बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 2 मई है और दिन है जुमेरात का। लगता यूँ है कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने ब्लैकमेलिंग के बाद जो फतह हासिल की है वो आर्जी फतह साबित होगी और लगता यह है कि ये फतह जिसको वो नून लीग बड़ी अपनी कामयाबी करार दे रही है और फातिहाना अंदाज में बता रही है, ये फतह इनके गले पड़ने जा रही है। और लगता यूँ भी है कि इसी मामले पर इस्टेब्लिशमेंट के साथ इनकी खींचातानी शुरू होगी, क्योंकि इसमें कोई शक नहीं है कि जो मियां नवाज शरीफ का क्रेडिट बनता है वो उनको देना चाहिए कि उन्होंने एस्टैब्लिशमेंट को 2 कदम पीछे हटने पर मजबूर किया है ब्लैकमेलिंग के जरिए। और एस्टैब्लिशमेंट की भी मजबूरी ये है कि एक ऐसे वक्त में जब अदलिया एस्टैब्लिशमेंट के सामने खड़ी हो गई है, 6 जजेस के खत के बाद तमाम अदालतों से वही बात आ रही है, जजेस अपने पाँव पर खड़े होने शुरू हो गए हैं, जजेस अपने हलफ से वफा करना शुरू हो गए हैं, पीटीआई सड़कों पर है और बहुत से चैलेंजेस हैं, बहुत से मामलात हैं, इमरान खान चैलेंज है, इमरान खान गले पड़ा हुआ है, ये सारी चीज़ें हैं। ऐसे वक्त में अगर नून लीग भी एस्टैब्लिशमेंट के खिलाफ खुलकर आ जाती है तो एस्टैब्लिशमेंट के लिए ये एक पूरे इस निज़ाम के ताबूत में आखिरी कील होगा। तो एस्टैब्लिशमेंट ये नहीं चाहती कि नून लीग उस सतह तक जाए। और नवाज शरीफ ने जब ब्लैकमेल किया, जब नून लीग की नवाज शरीफ ने चाइना से कॉल करके कहा कि पंजाब की मीटिंग बुलाएं, तो वो जो पंजाब की मीटिंग की गई, जो नून लीग पंजाब की मीटिंग थी, उस मीटिंग में एस्टैब्लिशमेंट के खिलाफ बहुत सख्त गुफ्तगू की गई। और मियां नवाज शरीफ को भी पता था कि यहाँ बैठे हुए कुछ लोग ऑडियो रिकॉर्डिंग करके एस्टैब्लिशमेंट को सुनाएंगे या जाके सारा बताएंगे एस्टैब्लिशमेंट को ये बातें थी। और हो सकता है वहां पर कोई बैठकर, जैसे मरियम औरंगजेब साहिबा का एक स्कैंडल आया था कि एयरपोर्ट्स वो कनेक्ट करके अंदर ले जाती हैं और वहां रख देती हैं ऑन करके, और कहीं और वो सुनवाती हैं कि मीटिंग में क्या हो रहा है। ये उन पे एक बार इल्जाम लगा था, अल्लाह की जात बेहतर जानती है ये दुरुस्त था या गलत था, लेकिन ये इल्जाम उन पे जरूर लगा था। तो नून लीग के अंदर बड़ी तादाद उन लोगों की है, खासतौर पर जो शहबाज शरीफ साहब के और मरियम नवाज साहिबा के करीब हैं। और नवाज शरीफ ने भी कोई ये नहीं है कि वो वाकई एंटी एस्टैब्लिशमेंट हो गए हैं या वो फौज के खिलाफ खड़े होने जा रहे हैं, नहीं, वो भी जो ब्लैकमेल कर रहे हैं वो हिस्सा मजीद बढ़ाने के लिए। क्योंकि अब आप देखें ना कि नवाज शरीफ ने एस्टैब्लिशमेंट को ब्लैकमेल किया भी है, तो किस बात पे किया है? इस बात पे नहीं किया कि महंगाई ज्यादा हो रही है, बेरोजगारी ज्यादा हो रही है, करोड़ों लोग बेरोजगार हैं, 10 करोड़ लोग खतरे गुर्बत से नीचे चले गए हैं, लोग इज्तिमाई खुदकुशियां कर रहे हैं, बच्चों को मार रहे हैं, आगे हालात और खराब होने जा रहे हैं, मजीद सख्ती होने जा रही है, बिजली महंगी होने जा रही है, गैस महंगी होने जा रही है, गंदम का बहरान है, किसान बेहाल है। इस बात पे ब्लैकमेल नहीं किया। ब्लैकमेल भी किया तो इस बात पर किया कि मेरा समधी जो है उसको आपने जो है वो सिर्फ वजीर रखा हुआ है और उसको सारे ताने देते हैं और सारे ताने देते हैं कि तुम्हें वजीर खजाना नहीं लगाया गया। तो इस चक्कर में उन्होंने कहा जी इनको डिप्टी प्राइम मिनिस्टर बनाएं और एस्टैब्लिशमेंट 2 कदम पीछे हटी, वो डिप्टी प्राइम मिनिस्टर बन गए हैं। और फिर राना सनौला साहब भी बड़े बयान दे रहे थे टीवी चैनल्स पे बैठ के, उनको भी मुशीर बना दिया गया सियासी उमूर पर। लेकिन इससे नवाज शरीफ को 2-3 नुकसानात क्या होने जा रहे हैं जो नजर आना शुरू हो गया। एक तो देखें उनको नुकसान ये हो गया है कि अब नवाज शरीफ डिसऑन नहीं कर सकते इस हुकूमत को, और नवाज शरीफ का ग्रुप डिसऑन नहीं कर सकता। एक मियां जावेद लतीफ बाहर रह गए, उनको भी दे देंगे होता, क्योंकि मियां नवाज शरीफ का ग्रुप जो है वो पहले कह रहा था हमारी तो हुकूमत ही नहीं है वफाक में, ये तो एस्टैब्लिशमेंट की हुकूमत है, हमारी तो हुकूमत ही नहीं है और शहबाज शरीफ का हमारे साथ कोई ताल्लुक नहीं है। अब नवाज शरीफ ने ओनरशिप ले ली है, इसहाक डार को डिप्टी प्राइम मिनिस्टर लगवाकर, राना सनौला को जो है वो ओहदा दिलवाकर, एस्टैब्लिशमेंट को इस मामले में नीचे दिखाकर। तो अब मुझे बताएं, अब नवाज शरीफ किस चीज का बयानिया बनाएंगे कि मेरी हुकूमत नहीं है, हमारी हुकूमत नहीं है? अब तो हुकूमत है, जो डिप्टी प्राइम मिनिस्टर है उनका समधी जो है। तो यहां और एस्टैब्लिशमेंट जाहिर है ये चीज बर्दाश्त कर तो गई है वक्ती तौर पे, लेकिन वो भूलेंगे नहीं, अंदर बड़ी इसके ऊपर रिएक्शन आएगा। यानी टॉप की क़यादत का कोई भी मौक़िफ़ हो, लेकिन जाहिर है नीचे वालों को नजर आ रहा है कि भाई अब मियां नवाज शरीफ जिसकी खातिर, उस नून लीग की खातिर, जिनको इक़्तिदार में मुसल्लत करने की खातिर हमने क्या नहीं किया, पाकिस्तान के लोगों के जज्बात एहसासात हमारे बारे में क्या थे और आज क्या हैं, जब से हम इनको इक़्तिदार में लाए, PDM 1 PDM 2, हम कहां थे और कहां आ गए हैं? तो क्या उनको नहीं पता कि ये सारा कुछ उनके साथ क्यों हुआ है? सिर्फ इसलिए कि अवामी जो राय है उसको एक तरफ रख के, और जिनको 17 सीटें मिली, जो एक कैरी डब्बा पार्टी है, जो एक हाई रूफ पार्टी है, और उनको आप इक़्तिदार में ले आए और उसके बाद आप इनको मखसूस नशिस्तें भी निलवा दी, सारा कुछ करवा दिया। मतलब जो इनके साथ खड़ा हुआ है वो टके टोकरी हुआ है, जो इनके साथ खड़ा हुआ है वो अवाम में अपनी जो है वो इज्जत, एहतराम, मकाम, मर्तबा खो बैठा है। तो ये बात तो एक फैक्ट है, जो इनके साथ खड़ा होता है जीरो हो जाता है, क्योंकि लोगों के अंदर इतनी नफरत है इनकी, और नफरत की वजह इनका किरदार है, इनकी चोरी, डकैती, लूट मार है। अवाम के साथ जो इन्होंने किया है, मुल्क के साथ जो इन्होंने किया है, वो वजूहात हैं। तो ये अब एक मामला तो हो गया कि जाहिर है एस्टैब्लिशमेंट ये चीज नहीं भूलेगी
کہ میاں نواز شریف نے ان کو بلیک میل کر کے ان کے خلاف تقریریں کروا کے, اور رانا سنولا نے آ کے پریس کانفرنس کر کے کہا 2 ہفتے بعد ہم اس کلیئرٹی کے ساتھ بیانیہ اس بات پر دیں گے کہ 8 فروری کو کیا نواز شریف کے گروپ کو جان بوجھ کر لایا گیا, 2 ہفتے بعد کلیئرٹی کے ساتھ بیانیہ دیں گے. چلیں 2 ہفتے دیکھ لیتے ہیں کب پورے ہوتے ہیں اور پھر دیکھ لیں گے. دوسری بات انہوں نے کہا بیانیہ وہ ہوگا جو نواز شریف دیں گے مزاحمت مفاہمت کا, یہ بھی رانا سنولا صاحب نے کہا تھا. تو یہ ساری چیزیں ہیں. پھر آپ دیکھیں ایک اور جو نواز شریف کو نقصان ہونے جا رہا ہے اور اس حکومت کو نقصان ہونے جا رہا ہے, دیکھیں نواز شریف کے اسحاق ڈار کو اختیارات دینے کا مقصد یہ ہے, دلوانے کا مقصد یہ ہے کہ اب جو اہم ادارے ہیں اس میں انفلوئنس اسحاق ڈار صاحب کا بڑھ جائے, اور خاص طور پہ فائنینشیل میٹرز میں, اور اسی طرح سے رانا سنولا صاحب شاید اب داخلہ میں مداخلت کی کوشش کریں. وہاں محسن نقوی خیر رانا سنولا صاحب کو مداخلت ایک ذرہ برابر نہیں کرنے دیں گے محسن نقوی. اور انہوں نے فیصل واٹر نے حامد میر صاحب کے پروگرام میں کیا کہا ہے کہ ہم آزاد قبیلے سے ہیں اور ہمارے ساتھ پنگا نہ لینا, ہمارے ساتھ اچھے رہنا. ہمارے ساتھ پنگا لوگے تو پھر راتوں کو نہیں, رات کی تاریخ میں دن کے اجالے میں, دن کی روشنی میں جو ہے وہ فیصلے ہوں گے. اس نے تو دھمکی لگا دی ہے, اور پوری نون لیگ میں سے کوئی چون چرا نہیں کر سکا, اتنی اوقات نہیں ہے کہ فیصل واڈا کو کوئی جواب دے سکیں. ایسے لیٹے ہوئے فیصل واڈا کے آگے جیسے کوئی بچے نہیں, کوئی سخت باپ گھر میں آئے تو بچے بالکل سہم جاتے ہیں, ایسے سہم جاتے ہیں جب فیصل واڈا صاحب کو بات کرتے ہیں. کوئی اوقات نہیں ہے ٹکے کی کہ فیصل واڈا کے کوئی جواب دے سکے. فیصل واڈا صاحب پروگراموں میں بیٹھ کے ان کی مٹی پلیت کرتے ہیں, لیکن ان کی اوقات نہیں ہے کہ کوئی آگے سے چون چرا بھی کر سکے. تو فیصل واڈا نے بھی وہ کر دیا ہے ان کو, تو محسن نقوی صاحب کے تو اس میں نہیں یہ کر سکتے. ہاں اسحاق ڈار صاحب باقی اداروں میں کریں گے. اب آپ دیکھیں ایک اور جو سکینڈل اب نیا سامنے آیا ہے, اب آپ دیکھیں کہ ایف بی آر میں جو تبدیلیاں کی گئی ہیں, 25 افسران کو ہٹایا گیا گریڈ 21 اور گریڈ 22 کے. اور یہ بڑی انٹرسٹنگ ایک چیز ہے. آپ یہ دیکھیں کہ بیانیہ یہ بنایا گیا, ٹی وی چینلز پہ یہ بیانیہ دیا گیا کہ شہباز شریف نے نا 25 کرپٹ افسران کو جو ہے نا وہ برطرف کر دیا, ہٹا دیا عہدوں سے. یار کوئی پاکستان کے اندر جس کا ایوریج آئی کیو لیول ہے, ایوریج آئی کیو لیول, ایکسٹراڈنری نہیں, ایوریج آئی کیو لیول جس کا ہے نا, وہ بھی یہ بات ایکسیپٹ نہیں کرے گا کہ شہباز شریف اور کرپشن پہ کسی کو ہٹا دیا ہے. او بھائی اگر وہ کرپٹ تھے جن کو آپ نے ہٹایا ہے, پھر تو وہ سب سے زیادہ اس حکومت کے لیے امپورٹنٹ تھے, کیونکہ جو خود سردہ پاک کرپشن میں ڈوبے ہوئے ہیں, جن کا مقصد کرپشن ہے, لوٹ مار ہے, پیسہ بنانا ہے, بیرون ملک پیسہ ٹرانسفر کرنا ہے. اور اب تک انہوں نے جب سے عمران خان کو ہٹایا گیا ہے اپریل 2022 سے لے کے آج مئی 2024 تک, مجھے ایک کام بتا دیں جو انہوں نے عوام کے لیے کیا ہو, مجھے ایک قانون سازی بتا دیں جو انہوں نے عوام کے لیے کی ہو. انہوں نے تو سب کچھ اپنی ذات کے لیے کیا ہے. سارے اپنے کرپشن لوٹ مار کے کیسز ختم کروائے ہیں, سارے اپنے اشتہاریوں کو, فراریوں کو, مفروروں کو, بھگوڑوں کو, پاکستان کے اداروں کو جو مطلوب لوگ تھے ان کو ایک ایک کو لا کے عدالتوں سے کلیئر کروا کے اور وہ کروایا ہے. میاں نواز شریف کی تاحیات نیلی قاضی فائز سے ختم کروائی ہے, 8 فروری کا الیکشن چوری کروایا ہے, اب عہدے لے رہے ہیں. انہوں نے تو سب کچھ اپنی ذات کے لیے کیا, عوام کے لیے تو انہوں نے کچھ بھی نہیں کیا. اور یہ اور کرپشن کے خلاف شہباز شریف, کوئی خدا کا خوف کریں, بات وہ کریں جو سمجھ آنے والی ہو, بات وہ کریں جس کو تھوڑا سا بندہ سوچے کہ ہاں یار یہ ہو سکتا ہے. شہباز شریف اور کرپشن کے خلاف جہاد, شہباز شریف اور کرپشن کے خلاف ایکشن, کوئی تھوڑی سی مہربانی کریں. مطلب یہ کیسا حسن اتفاق ہے کہ جو افسران جو ہے وہ سینیئرٹی لسٹ میں تھے کہ جو گریڈ 22 میں جا سکتے تھے 21 سے, ان ساروں کو آپ نے ہٹا دیا ہے. اور وجہ بہت سے لوگ کہہ رہے ہیں کہ جو ٹمانا صاحب ہیں جو چیئرمین ایف بی آر ہیں, وہ چاہتے ہیں کہ کوئی ان کے مقابل نہ رہے, کوئی ان سے سینئر نہ رہے ایف بی آر میں, تاکہ وہی اس عہدے پر جو ہے وہ موجود رہیں اور آگے انہی کی ترقی ہو جائے اور یہ سارے معاملات ہو جائیں. اور مطلب آپ یہ دیکھیں کہ ایک کیپٹن ہے, ٹیم ساری ہار گئی, بری طرح ناکام ہو گئی, پٹ گئے, سب سے پہلے تو کیپٹن کو ہٹایا جاتا ہے کہ بھائی آپ کی ناکامی ہے. یہ عجیب بات ہے کہ آپ نے 11 میں سے 10 کھلاڑیوں کو نکال دیا, کیپٹن کو صرف آپ نے بچا لیا. یعنی کیپٹن بہت اچھا, ٹیم ساری مطلب وہ نیچے پرفارم نہیں کر سکی, وہ خراب ہے. تو بات یہ ہے کہ آپ اگر ایف بی آر کی ناکامیوں پہ آپ نے ان کو ہٹایا ہے تو سب سے پہلے تو پھر چیئرمین ایف بی آر کو آپ ہٹائیں, پھر سب سے پہلے تو جو ممبر آپریشنز ہیں ان کو آپ ہٹائیں, ان کو آپ نے نہیں ہٹایا. پھر آپ نے ان افسران کو بھی ہٹا دیا جن کو آپ کی حکومت نے ہی جو ہے وہ تمغہ امتیاز دیا. اور اس میں دیکھیں نا, آفاق قریشی صاحب کا, میں شاید فہیم اختر صاحب کا ٹویٹ پڑھ رہا تھا, کسی جرنلسٹ کا ٹویٹ پڑھ رہا تھا کہ ان کو بھی
انہوں نے جو ہے وہ خود تمغہ امتیاز دیا، خود اپریشیٹ کیا، اور ان کی خدمات کے حوالے سے اور نام لکھے ہوئے ہیں ٹویٹس میں جو جرنلسٹ انہوں نے کہ کس کس کی کیا، ان میں سے کچھ افسران تو بہت ایکسٹرا آرڈنری ہیں،